बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रज़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हमारी पहुंच आप तक आसानी से होती रहे और जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो आप तक आसानी से पहुंच सके। नाज़रीन, मियां चन्नू में होने वाले वाक़े जिसमें एक ज़हनी माजूर को तौहीन मजहब के इल्जाम में बेदर्दी से कत्ल किया गया, एक बार फिर वही बातें दोबारा से दोहराई जाने लगी हैं जो इस तरह के हर वाक़े के बाद दोहराई जाती हैं, मगर अमली तौर पर कोई एक भी ऐसा कदम नहीं उठाया जाता। इस सिलसिले में आखिर क्या किया जा सकता है? ऐसा कदम क्यों नहीं उठाया जा सकता? इस सवाल के जवाब से पहले हमें हालात और वजूहात का मुख्तसर सा जायजा लेना होगा, उसके ऊपर थोड़ा सोचना होगा। पाकिस्तान के अवाम मजहब से अकीदत रखते हैं और बदकिस्मती से अवाम की इसी अकीदत को शातिर अज़हान अपने मुफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। नतीजतन आज शिद्दत पसंदी के वाक़यात गुज़श्ता अदवार की निस्बत मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं। एक तहकीक के मुताबिक 1947 से लेकर 2021 तक तकरीबन 1400 से जायद तौहीन मजहब के इल्जामात लगाए गए। इनमें से तकरीबन 1200 मुकदमात सिर्फ गुज़श्ता 10 सालों में लगाए गए। क्या पाकिस्तानी कौम वक्त के साथ ज्यादा गुस्ताख हो गई है? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। हां, शिद्दत पसंदी जरूर ज्यादा हो गई है। मुआशरे में शिद्दत बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अवाम कुछ बड़े मुकदमात को जानते हैं जिनमें मुल्जम जान से हाथ धो बैठते हैं, जबकि दूसरे मुकदमात की तफसीलात आमतौर पर सामने भी नहीं आती। शिद्दत पसंदी के इस रुझान का निशाना हर तबके के अफराद बन चुके हैं। एक साबिक वजीर पर फायरिंग की गई थी, किसी के ऊपर स्याही फेंकी गई थी। काफिर और गुस्ताख के नारे आम सी बात है। टीवी एंकर्स को स्क्रीन से हटना पड़ता है, अदाकारों को पीछे हटना पड़ता है, हत्ता के मजहबी मुगल्लफीन भी उनके ऊपर भी इल्जाम लगे। गरीब मसीह जोड़े को जिंदा जला दिया गया और आसिया बीबी जो थी उनकी जान तो बच गई, मगर उसकी हिमायत करने पर जो उस वक्त के गवर्नर सलमान तसीर साहब थे उनको जान देना पड़ी, उनकी जान गई। ये इल्जामात किस तरह लगाए जाते हैं, इनको समझने के लिए सिर्फ मजहब नहीं बल्कि जायदाद, अना के झगड़े और सियासी मुफादात ये देखना पड़ते हैं। सियासी मुफादात की खातिर ये सारा कुछ होता है। तौहीन मजहब के जवाब में आम अवाम जो होती है उनकी जानिब से एक रद्द अमल के दो तरीके सामने आते हैं। पहले तरीके में हुजूम इकट्ठा होकर कार्रवाई करता है और तौहीन के मुबैना मुल्ज़िम को जान से मार देता है। दूसरा तरीका यह होता है कि अफराद मुबैना मुल्ज़िम के ऊपर हमला करते हैं, उसको जख्मी कर देते हैं या जान से मार देते हैं और उसके बाद फख्र के साथ अपने अमल की जिम्मेदारी ले लेते हैं। बड़े फख्र के साथ वो इस जिम्मेदारी को कबूल कर लेते हैं। बाद में अवाम हत्ता कि पुलिस भी हमला आवर को ग्लोरीफाई करते देखी जाती है। हुजूम के इंसाफ के रुझान की बड़ी वजूहात में मजहबी तसव्वुरात, जी हाँ नाज़रीन, मजहबी तसव्वुरात जो है या समाजी फ्रस्ट्रेशन, गुर्बत और नाइंसाफी के खिलाफ रद्द अमल और तालीम का ना होना या गलत तालीम का होना शामिल है। इन सब वजूहात के ऊपर हुजूम के लीडर होते हैं। ऐसा नहीं कि ये हुजूम खुद ही अपना काम कर लेते हैं, इनके ऊपर भी इनको लीड करने वाले होते हैं, जिनके बड़े बड़े मकासद होते हैं, जिनमें सियासी और मुआशी अज़ाइम भी होते हैं। जबकि अफराद के कातलाना हमलों की बड़ी वजह उमूमन मजहबी तसव्वुरात होते हैं। मजहब से मोहब्बत फितरी है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। मजहब से मोहब्बत ये एक फितरी अमल है, मगर मौजूदा मजहबी शिद्दत पसंद जज्बात फितरी हरगिज़ नहीं। इस वक्त जो शिद्दत पसंदी है, मजहबी शिद्दत पसंदी, ये फितरी हरगिज़ नहीं बल्कि मखसूस तरीका तालीम का नतीजा है। और जो जज्बात किसी तरीका तालीम का नतीजा हो उनको तालीम ही के जरिए से बदला जा सकता है। मगर याद रहे कि यह काम सिर्फ रियासत और हुकूमत ही कर सकती है, किसी और के बस में नहीं। अगर कोई संजीदा हो तो चंद ऐसे इक़दामात हैं
جو بہت جلد ملک میں حالات بدل سکتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھنا یہ ہوگا کہ ریاست اور سیاست کے بڑوں کو سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا اور فیصلہ کرنا ہوگا کہ عوام کے مذہبی جذبات کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہرگز نہیں کرنے دیں گے، یا ہرگز سیاسی طور کے لیے سیاست کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا۔ سستے نعرے لگوانے کی خاطر جذبات کا استحصال نہیں کیا جائے گا۔ ہر مقبہ فکر کے علماء کو جمع کر کے توہین مذہب کی تعریف کی جائے کہ ہر بات توہین مذہب نہیں ہوتی۔ اس کی وضاحت میں یوں کر سکتا ہوں کہ ایک بڑی مذہبی جماعت کے سربراہ کا موقف یہ ہے کہ توہین یہ ہوگی کہ کوئی فرد ایک توہین آمیز عمل ہوش اور حواس میں کرے اور اس پر پھر اصرار کرے، یا باقاعدہ تحریر کی شکل میں یا الیکٹرانک ڈیوائس میں ایسا عمل ریکارڈ کرے اور پھر اصرار کرے۔ بہت سارے بڑے علماء مذکورہ عالم دین کی حمایت کرتے ہیں اور کچھ تو وقتاً فوقتاً اظہار خیال بھی کرتے ہیں۔ حکومت ان سب علماء کا متفقہ فیصلہ حاصل کر کے بیانیہ بنا سکتی ہے۔ یہ کوئی مشکل کام نہیں ہوگا۔ اگلے درجے کے طور پر اس بیانیے کو میڈیا کی نشریات، علماء کی تقاریر اور تعلیمی اداروں کی اسمبلی تقاریر کا حصہ بنایا جائے اور یہ عمل ایمرجنسی کے طور پر اپنایا جائے اور مستقل تعلیم کا حصہ بنایا جائے۔ متفقہ بیانیے میں توہین کا الزام لگا کر حملہ کرنے والوں کو گلوریفیکیشن کی ممانعت کی کو خاص جگہ دی جائے، کیونکہ نوجوان ہیروئزم کے چکر میں بھی حملے کا قدم اٹھاتے ہیں۔ اس طرح ملوث افراد کو جلد اور کڑی سزا کی مناسب تشہیر بھی کرنی چاہیے۔ جو 4 نکات تھے، صرف نیت اور عزم چاہیے ان پہ عمل کرنے کے لیے، اور یہ ہو سکتا ہے۔ اس سے آگے البتہ ذرا کام مشکل ہوگا، مگر مستقل بہتری کے لیے ضروری ہے کہ درجہ بدرجہ کام کیے جائیں۔ تعلیمی نصاب میں تمام مذہبی مواد اسلامیات لازمی میں کر دیا جائے اور دوسرے مضامین کو بطور مضامین ہی پڑھایا جائے۔ میڈیا پہ محض سیاسی و سماجی بحث جیتنے کی خاطر مذہب کے استعمال کی حوصلہ شکنی کا باقاعدہ میکانزم ترتیب دینا چاہیے۔ عدالتی اصلاحات کے ذریعے نظام انصاف پہ لوگوں کا اعتبار جو ہے وہ بحال کیا جانا چاہیے۔ سماجی ناہمواریوں کے خاتمے یا کمی کی خاطر اقدامات۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ارباب اختیار جو ہیں عقائد کے درمیان بہت سے ایسے لوگ ہیں جو شدت پسندی کو نظریاتی طور پر درست سمجھتے ہیں، اور جو لوگ درست نہیں سمجھتے ان کی ایک بڑی تعداد شدت پسندی سے سیاسی مفادات اٹھاتی ہے۔ اس کے علاوہ نااہلی بھی ہمارے ملک کا قومی سطح کا المیہ ہے، جس کی بنا پہ بہت کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس سب کا نتیجہ یہ ہے کہ جو ہی کوئی نیا واقعہ ہوتا ہے، ہر قسم کا میڈیا اور حکومت کی طرف سے بھی بہت شور شرابہ کیا جاتا ہے کہ ایسے واقعات کی کسی کو اجازت نہیں دیں گے، کسی کو حق نہیں کہ وہ ماورائے عدالت کسی کے خلاف کارروائی کرے۔ ٹھیک 2 دن بعد نئے ایشوز، نئی سیاست اور نئے موضوعات چھڑ جاتے ہیں، پھر وہی معاملہ۔ ناظرین، اگر آپ اس ویڈیو سے اتفاق کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔